बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज की वीडियो में हमारे पास 3 बड़े टॉपिक्स हैं। सबसे पहले हम आपको चीन और अमेरिका के हवाले से 2 बड़ी खबरें देंगे। फिर आपको बताएंगे जो कल हमने आपको बताया था कि रूसी वज़ीर ख़ारजा सरगेई लारोव और अमेरिका के सेक्रेटरी ख़ारजा एंटनी ब्लिंकन की मुलाकात हुई है और उसमें सरगेई लारोव बहुत गुस्से में थे और उन्होंने मीडिया को कुछ भी नहीं बताया। एंटनी ब्लिंकन ने कहा कि हम अपने सदूर से बात करेंगे और हमारे सदूर आपको बताएंगे। आज अमेरिका के सदर ने सब कुछ बता दिया है कि क्या हो रहा है, कब से चल रहा है, रूसी सदर उनको क्या धमकियां देता रहा। रूस 2022 में जनवरी या फरवरी में यूक्रेन पर हमला करने वाला है और हम रूस पर पाबंदियां लगाने वाले हैं। अमेरिकी सदर के इस बयान के बाद रूस ने जो अमेरिका की धज्जियां उड़ाई हैं और उसने क्या धमकियां दी हैं कि वो अब अमेरिका के साथ क्या करने वाला है, कैसे अमेरिकी मईशत को तबाह करने वाला है, सारी डिटेल्स आपको बताएंगे। उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस आपको वक्त पर मिलती रहें। तो सबसे पहले हमारे पास चीन और अमेरिका के हवाले से 2 खबरें हैं। पहली खबर है ABC न्यूज़ की। चाइनाज कम्युनिस्ट्स बैश US डेमोक्रेसी बिफोर बाइडेन समिट। चीन की कम्युनिस्ट पार्टी ने बाइडेन के समिट से पहले ही अमेरिकी जमहूरियत की धज्जियां उड़ा दी हैं। चीन की कम्युनिस्ट पार्टी के पॉलिसी रिसर्च ऑफिस के डिप्टी डायरेक्टर तियान पायन ने आज कहा कि अमेरिका कौन सी जमहूरियत की बात करता है। अमेरिका चीन के साथ बज़िद है कि चीन को भी जमहूरी निज़ाम लेकर आना चाहिए। 1949 से लेकर अब तक चीन में एक ही पार्टी की हुकूमत है और इसकी रीज़न यह है कि चीन इतना बड़ा मुल्क है, अगर इधर बहुत सारी पार्टियों की हुकूमत आएगी तो इसको कंट्रोल करना मुश्किल हो जाएगा। और आप हमें यह बताएं कि हम 1949 में आज़ाद हुए हैं, उस हिसाब से हमने आपसे ज़्यादा तरक्की नहीं की। क्या हमारे लोग खुश नहीं हैं? क्या हमारे लोग अमन से नहीं रहे? आपके मुल्क के लोग जो आपको वोट देकर सामने लाते हैं उन्हें आपने कौन सी खुशी दी? हर वक्त तो आप उन्हें डराई रखते हैं कि ये मुल्क आपके लिए ख़तरा है, वो मुल्क आपके लिए ख़तरा है। हमेशा आप किसी न किसी जंग में उलझे हुए होते हैं। और अभी जब कोविड-19 आया तो हमने देख लिया कि अमेरिकन सिस्टम कितने पानी में है। हमने कोविड पे कैसे काबू पाया? हमारे यहाँ तो जमहूरियत नहीं है, लेकिन हम अपनी आवाम का ख्याल आपसे बहुत ज़्यादा रखते हैं। ये कैसी जमहूरियत है कि जिस मुल्क पे आपका दिल करे आप पाबंदियां लगा दें? ये कैसी जमहूरियत है कि आप समिट बुला रहे हैं जिसमें आपने 110 ममालिक को दावत दी है, उसमें आपने ताइवान को भी दावत दी है जो चीन का हिस्सा है, लेकिन चीन और रूस को दावत नहीं दी। चीन जो दुनिया की सबसे बड़ी आबादी है, रूस जो दुनिया का सबसे बड़ा रकबे के लिहाज से बड़ा मुल्क है, और ये दोनों ममालिक मिलकर आधी दुनिया बनाते हैं और इनको आपने इग्नोर कर दिया। आपने दुनिया में एक लकीर खींचकर दुनिया को 2 हिस्सों में तकसीम कर दिया और आप जमहूरियत की बातें करते हैं। इससे पहले भी जब जो बाइडेन ने डेमोक्रेसी समिट का ऐलान किया था और उसमें ताइवान को शिरकत के लिए दावत दी थी, तब भी चीन ने बहुत सारे पॉइंट्स उठाए थे कि ऑस्ट्रेलिया की न्यूक्लियर कैपेबिलिटीज बढ़ाने में आप उसकी मदद कर रहे हैं, लेकिन ईरान को जोहरी टेक्नोलॉजी नहीं मिलनी चाहिए। भारत जहां सड़कों पर यूरेनियम बिक रही है, जहां ड्रग्स ऑनलाइन बिक रही हैं, आप उसकी मदद करते हैं उसका जोहरी प्रोग्राम बढ़ाने में। अगर चीन और पाकिस्तान एक दूसरे की मुआवनत करें तो उनकी कंपनियों पर आप पाबंदियां लगा देते हैं। हिंदू इंतहा पसंद आपे से बाहर हो गए हैं। रोज़ाना वो मुसलमानों पर हमले करते हैं, ईसाइयों पर हमले करते हैं, चर्चिज़ पर हमले हो रहे हैं, जुम्मे की नमाजों पर हमले हो रहे हैं, लेकिन रिलीजियस फ्रीडम की ब्लैक लिस्ट में पाकिस्तान का नाम है। तो आज तियान पायन ने कहा कि आप, हमें पता है कि कैसे सुपर पावर बने हैं, कोल्ड वॉर खत्म हुई है तो आप सुपर पावर बने हैं। दूसरी खबर है द गार्डियन की। बीजिंग वॉन्स चाइना लिंक्ड US बिजनेसेस, यू कैन नॉट मेक अ फॉर्च्यून इन साइलेंस। चीन के वाइस फॉरेन मिनिस्टर शी फेंग ने आज शंघाई में अमेरिकन चैम्बर ऑफ कॉमर्स का दौरा किया और वहां पर खिताब करते हुए वहां की अमेरिकन बिजनेस कम्युनिटी से कहा कि आप सब इकट्ठे हों और अपनी हुकूमत को जोर दें कि कभी आप ताइवान में मुदाखलत करके, कभी साउथ चाइना सी में मुदाखलत करके, कभी इंडो पैसिफिक में मुदाखलत करके, कभी समिट फॉर डेमोक्रेसी बुलाकर, कभी चीन के खिलाफ इत्तेहाद बनाकर, कभी दुनिया को चीन के खिलाफ करके आप इस खित्ते में अनरेस्ट पैदा कर रहे हैं। आप जिस जंग की तैयारी कर रहे हैं वो जंग दोनों ममालिक को बल्कि पूरी दुनिया को तबाह कर देगी। आप अमेरिका को बताएं कि आप जो चीन में होने वाले विंटर ओलंपिक्स का बॉयकॉट कर रहे हैं
اس سے امریکی کمپنیوں کو کتنا نقصان ہونا ہے۔ آپ ایسے خاموشی سے بیٹھ کر قسمت نہیں بنا سکتے۔ آپ اپنی حکومت سے بولیں کہ اگر ہمارے ساتھ لڑنا ہے تو آئیں، ٹیکنالوجی کی جنگ لڑتے ہیں، ٹریڈ کی جنگ لڑتے ہیں، ترقی کی جنگ لڑتے ہیں۔ جو جنگ آپ لڑنا چاہتے ہیں اس جنگ میں چین سے زیادہ امریکہ کا نقصان ہونا ہے، تو آپ امن سے رہ کر ترقی کی راہ پر کیوں نہیں چلنا چاہتے؟ یعنی دوسرے لفظوں میں انہوں نے یہ کہا کہ آپ کو تکلیف ہے چین کی ترقی سے، تو آپ بھی محنت کریں، چین سے زیادہ ترقی کریں، ٹیکنالوجی کی جنگ لڑیں، کیونکہ چین کے ساتھ آپ جنگ اسی لیے چاہتے ہیں کہ چین کہیں سپر پاور نہ بن جائے، چین کہیں آپ سے آگے نہ نکل جائے۔ تو بجائے پوری دنیا کو اپنے ساتھ ملا کر چین کے خلاف لڑنے کی بجائے آپ ترقی کی کوشش کریں، آپ ٹیکنالوجی میں ہم سے آگے بڑھنے کی کوشش کریں۔ اب آپ کو برطانوی اخبار انڈیپینڈنٹ میں چھپنے والی امریکی رپورٹ کے بارے میں بتاتے ہیں۔ اس کا ٹائٹل ہے یو ایس انٹیلیجنس فائنڈز رشیا پلاننگ یوکرائن آفینسو۔ امریکہ کی خفیہ ایجنسیوں نے جو بائیڈن کو ایک رپورٹ دی ہے کہ روس جلد ہی یوکرائن پر حملہ کرنے والا ہے۔ آپ کو کل تک کی ساری صورتحال ہم بتا چکے ہیں، جس کا اینڈ یہ ہے کہ یوکرائن کے بارڈر پر روسی فوجیں اور نیٹو کی فوجیں اس وقت آمنے سامنے ہیں ہیوی ڈپلائمنٹ کے ساتھ۔ اور کل جو ہم نے آپ کو لاسٹ خبر دی تھی روس اور امریکہ کے حوالے سے وہ یہ تھی کہ روس کے وزیر خارجہ سرگئی لاوروو اور امریکی فارن سیکرٹری اینٹنی بلنکن کی سویڈن میں ملاقات ہوئی، اور اس ملاقات میں روس کے وزیر خارجہ بڑے غصے میں دکھائی دے رہے تھے، اور بعد میں جب اینٹنی بلنکن سے پوچھا گیا کہ اس ملاقات میں کیا ہوا تو انہوں نے کہا کہ ہم اپنے اپنے صدور کو رپورٹ دیں گے، اور ہمارے صدور پھر بتانا چاہیں تو وہ آپ کو بتا دیں گے کہ اس ملاقات میں کیا ہوا۔ تو وہ انفارمیشن بھی آ گئی ہے۔ تو آج پریزیڈنٹ جو بائیڈن نے کہا کہ ہمیں رپورٹ ملی ہے کہ ولادیمیر پوٹن ملٹری ایکشن لینے والا ہے یوکرائن میں، اور امریکی خفیہ رپورٹ کے مطابق ارلی 2022 میں یعنی 1.5 ماہ میں روس یوکرائن پر حملہ کرنے والا ہے، اور روس نے اپنی 1,75,000 فوجیں یوکرائن کے بارڈر کے قریب تعینات کر دی ہیں۔ جو بائیڈن نے میڈیا کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ یہ سب کچھ ہو کیوں رہا ہے۔ جو بائیڈن نے کہا کہ پوٹن نے مجھے کہا تھا کہ تم مجھے گارنٹی دو کہ یوکرائن کو نیٹو کا ممبر نہیں بناؤ گے، یوکرائن کو نیٹو کا اتحادی نہیں بناؤ گے۔ میں نے گارنٹی نہیں دی، اس لیے روس اب یوکرائن پر حملہ کرنے والا ہے۔ ابھی ہمیں رپورٹ ملی ہے کہ روس 100 بٹالینز کو بارڈر پر بھیج چکا ہے، ہیوی آرمر، آرٹلری اور ایکوپمنٹس کے ساتھ، اور ہماری خفیہ ایجنسیوں نے ہمیں بتایا ہے کہ روس اپنے ملک میں پروپیگنڈا کر رہا ہے کہ یوکرائن نیٹو کے ساتھ مل کر روس پر حملہ کرنے والا ہے، اور ہمیں بہت پہلے سے پتا ہے کہ روس کیا پلاننگ کر رہا ہے۔ اسی لیے ہم نے روس کے صدر کے ساتھ 1 to 1 ملاقات بھی کی، لیکن وہ بھی کام نہ آئی۔ پھر جو بائیڈن نے یہ نہیں بتایا کہ امریکہ کیا ایکشن لے رہا ہے، اس نے نیٹو کے ایکشن کے بارے میں بھی نہیں بتایا، جو ہم آپ کو اپنی ویڈیوز میں بتاتے رہتے ہیں۔ لیکن بائیڈن نے کل ہونے والی اینٹنی بلنکن اور سرگئی لاوروو کی ملاقات کے بارے میں بتایا کہ امریکہ نے روس کو دھمکیاں دی ہیں کہ اگر آپ باز نہ آئے تو ہم آپ پر نئی پابندیاں لگا دیں گے جو روس کی اکانومی کو تباہ کر سکتی ہیں، جس پہ سرگئی لاوروو کو غصہ آ گیا۔ اس نے کہا if the new sanctions from hell come we will respond, we can't fail to respond۔ انہوں نے hell کا لفظ استعمال کیا کہ اگر کوئی آسمانی پابندیاں ہم پر گرتی ہیں تو ہم جواب دیں گے، ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ ہم جواب دینے میں ناکام رہیں۔ کل کی ویڈیو میں ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ ہم نہیں جانتے کہ ان دونوں میں کیا بات ہوئی، لیکن سرگئی لاوروو بہت غصے میں تھے۔ تو آج امریکی صدر نے بتایا کہ وہ کیوں غصے میں تھے۔ روس نے امریکہ کو وارن کیا ہے کہ اگر روس پر کسی بھی قسم کی کوئی نئی پابندی لگائی گئی تو ہم ڈالرز بیچ دیں گے، ہم تجارت بھی چائنیز ین میں کریں گے، اور یہ کام چین پہلے بھی اس سال جون میں کر چکا ہے۔ اس نے 119 ارب ڈالرز بیچ دیے تھے، جس سے ڈالر کو بہت بڑا نقصان پہنچا تھا، اور ابھی بھی روس کے پاس 600 ارب ڈالرز ہیں، اور اگر وہ اس نے بیچ دیے تو ڈالر تباہ ہو جائے گا۔ تو اس وقت امریکہ کے حالات چین سے زیادہ روس کے ساتھ خراب چل رہے ہیں، اور امریکہ کی کوشش بھی یہ ہے کہ جو چین کے اتحادی ہیں پہلے انہیں کمزور کیا جائے، کیونکہ چین پر ہاتھ ڈالنا اتنا آسان نہیں ہے، روس پر بھی آسان نہیں ہے، لیکن وہ اسے پابندیوں کے ذریعے کمزور کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ ناظرین، آپ کی سب کے بارے میں کیا رائے ہے؟ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار کرتے رہیں۔
اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ابھی سچ ٹی وی کو سبسکرائب کریں، سچ ٹی وی فیملی کا حصہ بنیں، اور ہماری ویڈیوز پسند آئیں تو انہیں لائک کریں، شیئر کریں، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک یہ میسیجز پہنچتے رہیں۔